अस्सलाम वालेकुम। ये इस वक्त जहाँ पे पूरी दुनिया में इमिग्रेंट्स के लिए प्रॉब्लम्स हो रही हैं, कानून सख्त किए जा रहे हैं, वहाँ पे यूरोप में सिर्फ दो कंट्री ऐसे थे जो इलीगल इमिग्रेंट्स को पेपर देते थे या रेजिडेंसी, टेम्परेरी रेजिडेंसी देते थे। उनमें स्पेन और पुर्तगाल थे। पुर्तगाल ने तो लास्ट ईयर जो है ना वो थोड़ा सख्ती की थी और जो अपनी नेशनलिटी देने का कानून था उसको चेंज किया था और 5 साल से बढ़ा के 10 साल कर दिया था। लेकिन वो अ, उनकी अदालत ने जो इसको कोर्ट ने पास अप्रूव नहीं किया है, इसलिए वो अभी पुराना ही जो कानून है 5 साल वाला वही चल रहा है। तो दूसरी तरफ जो है वो स्पेन ने लास्ट ईयर जो है वो किया था 3 साल इधर रहने वाला जो कानून था उसको 2 साल कर दिया था कि जो बंदा इधर आके 2 साल रहेगा, अपनी रजिस्ट्रेशन कराएगा, 2 साल के बाद उसको पेपर मिल जाएंगे। तो अब ये जो नया लॉ है इसको फिर इन्होंने चेंज किया है और एक ओपन इमिग्रेशन जो है उसकी तरफ जा रहे हैं। कल से जो है ये न्यूज़ बड़ी सर्कुलेट है जो है हर जगह पे, स्पेशली स्पेन। लेकिन आज ये अप्रूव हो गई है और गवर्नमेंट ने ये अनाउंस कर दिया है कि ऐसे लोग जो स्पेन में गुज़श्ता 5 महीने यानी 31 दिसंबर 2025 से पहले 5 महीने पहले जो हैं वो अपनी मौजूदगी स्पेन में साबित कर सकेंगे, प्रूव कर सकेंगे, किसी तरह से भी लीगल जो है वो एक्सेप्टेड प्रूफ जो है, उनका कोई बैंक अकाउंट है, बैंक ट्रांजैक्शन है, उनके घर का जो कोई रेंट है, अपॉइंटमेंट ली है, डॉक्टर से जाके मिले हैं तो उसका कुछ प्रूफ है। इस तरह के जो कुछ प्रूफ हैं, आपने सफ़र किया है, आपने कार्ड लिया है, जो ट्राम का, ये ट्रेन का, बस का, वो आपके पास है तो उसके वो भी एक्सेप्टेबल है और उसके बिहाफ पे भी आपको रेजिडेंस कार्ड, टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड जो है वो मिल जाएगा। तो ये जो इनका प्रोग्राम है, मंसूबा है, प्लान है, ये 5 लाख जो है वो लोगों को रेगुलर कर रहे हैं या पेपर दे रहे हैं या लीगल कर रहे हैं। तो इसके लिए इनको इधर पार्लियामेंट में भी वोटिंग की जो है ज़रूरत नहीं है। इनने बाएं बाजू की जो जमात पोडिमोस के साथ मुआहदा करके तो ये जो है ना वो जिस मिनिस्टर काउंसिल ने इसको अप्रूव किया है और ये शाही फरमान के तहत ये नाफज हो जाएगा। आज से जो है 27 जनवरी मंगल के दिन से ये नाफज हो जाएगा। तो इसकी बुनियादी शर्त जो है वो 5 माह आपने इधर 31 दिसंबर से पहले अपनी रिहाइश जो है वो साबित करनी है, क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो और इसके लिए जो है मेडिकल रिपोर्ट्स, अस्पताल, डॉक्टर की कोई पर्चियाँ, किराया का कोई मुआहदा, लाइट, पानी, गैस बिल, कॉन्ट्रैक्ट, इस तरह के कोई बैंक ट्रांजैक्शन, मनी ट्रांसफ़र की रसीदें, सोशल सर्विस का कॉन्ट्रैक्ट, आपका मेडिकल का जो कार्ड है, लाइब्रेरी कार्ड है, ट्रांसपोर्ट टिकट और ये जो है ये चीज़ें जो है अगर आप इनको प्रोवाइड कर सकते हैं महकमे को तो आपके लिए ये टेम्परेरी कार्ड लेना आसान हो जाएगा। इसके अलावा जो है ये शुरू हो जाएगा मई में, जो शुरू होने का इसका यानी कोई एक्सपेक्टेड है वो मई में शुरू हो जाएगा और 30 जून जो है ये इसकी आखिरी तारीख होगी आपकी दरख्वास्त देने की। जैसे ही आप दरख्वास्त देंगे तो ये डिपोर्टेशन जो है वो आपसे फ़ौरन जो है मुअत्तल हो जाएगा, आपको डिपोर्ट नहीं किया जाएगा या पुलिस जो है या ये
محکمہ جو ہے انسٹاخیریا جو ہے یہ آپ کو نہیں نکال سکے گا۔ درخواست آپ کی قبول ہوتے ہی 1 سال کا آپ کو ورک پرمٹ مل جائے گا۔ آپ کی عارضی رہائش جو ہے اس کا بیس پہ آپ کو ہیلتھ سسٹم اور سوشل سیکیورٹی جو ہے یہ بھی حقوق مل جائیں گے۔ 1 سال بعد آپ نے ریزیڈنسیا دے ترباہو جو ہے نارمل یعنی کام کا کنٹریکٹ جو ہے اس میں کام کی ورک پرمٹ جو ہے آپ کا وہ چینج ہو جائے گا۔ مستقل رہائش آپ لارگا ڈیوریشن جو ہے وہ آپ کا مل جائے گا آپ کو۔ تو یعنی یہ جو ہے اب 2021 کو 2001 سے جو یہ ایک دفعہ کھلی تھی اس طرح اوپن امیگریشن، اب 25 سال بعد دوبارہ یہ کھول رہے ہیں، تو اس میں بہت سارے لوگوں کو جو فائدہ ہوگا، اور بہت سارے جو ہیں لوگ اسپیشلی ہمارے جو ہے پاکستانی لوگ اپنے ہم ملکیوں کے ساتھ جو ہے وہ کام کرتے تھے اور وہ ان کا استحصال کرتے تھے، ان کی ویجز کم ویجز دیتے تھے، ان کو زیادہ ٹائم جو ہے وہ یوز کرتے تھے، یعنی اوقات کار اور ڈیوٹی کے ٹائم جو زیادہ لیتے تھے، اب وہ نہیں ہوگا۔ ہیں اپوزیشن پارٹی جو ہیں وہ اس کی مخالفت کر رہی ہیں، لیکن حکومت جو ہے وہ اس نے یہ اعلان کر دیا ہے۔ اب جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اپوزیشن ہے اس کے کچھ بھی جو ہے وہ کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اب قانون بن چکا ہے۔ 2020 میں پرتگال نے 3.5 لاکھ لوگوں کو پرتگال نے 2020 میں ریگولر کیا، قانونی حیثیت دی، اور اٹلی نے جو ہے 2020 میں 2 لاکھ ورکرز کو اجازت دی، جبکہ گریس نے 30,000 لوگوں کو 2023 میں ریگولر کیا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ 20 سال کی سب سے بڑی جو ہے وہ لیگلائزیشن ہے، جس سے لاکھوں لوگ یعنی تقریباً 5 لاکھ لوگ جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں گے۔ تو اس حوالے سے اسپین کا نمبر جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے یورپ میں۔ تو اپنے ڈاکومنٹس وہ پورے کریں، جو لوگ ادھر ہیں وہ اس عرصے سے پہلے کے یا اس عرصے کے دوران جو آئے ہیں، یعنی 5 مہینے پہلے، اب اگر بولیں تو تقریباً 6.5 مہینے آج سے پہلے جو ادھر لوگ موجود ہیں اور ان کے پاس وہ اپنے موجودگی کے ثبوت ہیں، ان کے لیے یہ بڑا سنہری موقع ہے، اور وہ اپنے جو پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ ہے اپنے کنٹری سے وہ منگوا کے، اپوسٹل ہوا جو ہوتا ہے وہ منگوا کے تو اپنے ڈاکومنٹ ان آرڈر کریں، اور مئی میں شروع ہونے والے جب یہ اوپن ہوگا درخواستیں ریسیو کی جائیں گی، تب یہ اپنی درخواستیں دینے کے لیے اپنے سب ڈاکومنٹس جمع کر لیں۔ تو اسپین گورنمنٹ کا بہت شکریہ، امید ہے کہ آئندہ بھی یہ گورنمنٹ اپنے شہریوں اور امیگرینٹس کے لیے بہتر جو ہے وہ سہولیات پرووائڈ کرتی رہے گی۔ تو ان کے لیے بھی گڈ لک آپ سب لوگوں کے لیے، اور اسپین گورنمنٹ کو بھی مبارکباد ہے اور ان کا شکریہ کہ انہوں نے لاکھوں لوگوں کے متعلق ان کی فیوچر کے متعلق سوچا، اور انہیں ریگولر کرنے اور ان کو اپنے ملک جانے اور اپنے والدین اور بھائی بہن فیملی سے ملنے کے لیے جو ہے ان کو سہولت دی۔ بہت شکریہ۔ اور مزید اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ، تاکہ وہ دوست جو اس کرائٹیریا پہ پورے اترتے ہیں ان کے جو ہے ان کو انفارمیشن مل جائے اور وہ اپنے ڈاکومنٹس ان لائن کر لیں۔ تھینک یو۔